बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हैदर जाफरी नवंबर 2025 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस के बारे में अक्सर आप हमसे सवालात पूछते हैं कि ये जो प्रेडिक्शंस होती हैं ये सन साइन के हवाले से होती हैं या मून साइन के हवाले से। तो इसलिए मैं वीडियोस के पहले अक्सर ये बताता हूँ कि जब हम इन प्रेडिक्शंस को फाइनलाइज करते हैं तो हम सन साइन के भी तमाम एस्पेक्ट्स को मद्देनज़र रखते हैं और मून साइन के भी तमाम एस्पेक्ट्स को भी जो है वो मद्देनज़र रखते हुए ये वीडियो फाइनल की जाती है। इसलिए ये वीडियो आपके लिए जो है वो सन साइन के हवाले से भी बेनिफिशियल है और मून साइन के हवाले से भी बेनिफिशियल है। और ये वीडियोस जो है इसमें कोशिश की जाती है कि वो तमाम चीज़ें जो इस महीने में आपके लिए फ़ायदेमंद हो उन तमाम का मुकम्मल अहाता किया जाए। वीडियोस की तफसील बताने से पहले आपसे ये रिक्वेस्ट है, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, वीडियोस को लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें और ख़ास तौर पे अपनी मोहब्बत का एहसास जो आपके कमेंट्स में आपके मैसेजेस में हम तक पहुँचता है उसको ज़रूर पहुँचाते रहें, वो हमारे लिए ऑक्सीजन का काम करता है। निज़ाम बुरूज के चौथे स्टार कैंसर की बात कर लें तो इनका विजन बहुत ही अच्छा हो गया। ये बड़े समझदार लोग होते हैं, सफ़र के शौकीन होते हैं, फैसला साजी जो है इनकी बेहतर होती है, लेकिन इस महीने में फैसला साजी जो है वो को बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होती हुई नज़र नहीं आ रही। इनके लिए एवरेज या एवरेज से थोड़े से कम नताइज इस महीने में नज़र आ रहे हैं, क्योंकि स्टार पोजीशन जो है वो इस महीने में बहुत ज़्यादा सपोर्टिव नहीं है। ख़ासतौर पे सन की पोजीशन 16 नवंबर तक तो वैसे ही वीक है और जब ये वीक होगी तो बहुत ज़्यादा बेहतर नताइज तो उससे नहीं मिल सकते। 16 नवंबर के बाद भी इसकी पोजीशन बेहतर तो हो जाएगी लेकिन उतने बड़े फ़ायदे नहीं दे पाएगी। मार्च पूरे महीने एवरेज जो है वो हालात की तरफ लेके जाएगा, कभी उतार चढ़ाव रहेगा। मरकरी 23 नवंबर तक ज़्यादा फ़ायदेमंद नहीं है, लेकिन 23 नवंबर के बाद इसकी पोजीशन काफ़ी बेहतर हो जाएगी। जुपिटर के असरात पूरे महीने एवरेज या एवरेज से थोड़े से बेहतर होंगे। वीनस के असरात ज़्यादातर जो है वो बहुत पॉजिटिव हैं, तो चीज़ें अच्छी तरफ भी जा सकती हैं और काफ़ी बेहतरी की तरफ भी जा सकती हैं, लेकिन बाकी स्टार्स चूँकि दबाव में, राहु और केतु भी को बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नहीं है, तो ये महीना एवरेज या एवरेज से कुछ थोड़ा सा कम या थोड़ा सा ज़्यादा बस इसके करीब करीब ही रहेगा, इससे कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। हाँ, अलबत्ता हालात चैलेंजिंग हो सकते हैं और अगर आपके इर्द गिर्द कुछ चैलेंजेस हों तो एहतियात कीजिए, जल्दबाजी मत कीजिए, फ़ैसले सोच समझ कर कीजिए, कामयाबी मिल जाएगी। कैरियर की बात कर लें तो इस महीने को बहुत बड़ा मनफी असर तो कैरियर पे नहीं होगा, लेकिन वाज़ेह तरक्की के इशारे भी काफ़ी कम है। इस महीने में काम का तसलसल रहेगा। रफ्तार हो सकता है आपके काम की जो रफ्तार है वो थोड़ी सुस्त हो जाए, लेकिन ये नहीं है कि आपके लिए कोई जो है वो बहुत नुकसान हो। इस वक्त थकन हो सकती है, वर्कलोड बढ़ने की वजह से जल्दबाजी में फ़ैसले मत करें, गुस्से से फ़ैसले मत करें। तब्दीली ज़रूरी अगर है तो फिर पहले मंसूबा पूरा बनाएं, तमाम सोच समझ के फिर आगे बढ़ें। नए मंसूबे, नई सरमायाकारी इस वक्त फ़ायदेमंद नहीं होगी। इस वक्त अगर आप अपने चलते चलाते काम को ठीक रखेंगे तो कामयाब भी हो सकते हैं, और अगर आप नया वेंचर की तरफ जाएंगे तो नुकसान भी हो सकता है। और गुस्सा, जज्बातियत और जल्दबाजी आपको नुकसान देगी और ऐसी सूरत में इख्तलाफात हो सकते हैं वर्क प्लेस के ऊपर, ऑफिस में जो है या आपकी बिज़नेस की प्लेस के ऊपर जो है वो कोई इख्तलाफात हो सकते हैं। तो ऐसी सूरत में जज्बाती होके नौकरी छोड़ना या बिज़नेस की कोई ऑप्शंस बंद करना बिल्कुल भी किसी सूरत में फ़ायदेमंद नहीं होगा। फाइनेंशियल्स की बात कर लें तो माली लिहाज से ये महीना गैर मुस्तहकम हो सकता है, लेकिन फिर भी को बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं करेगा। वीनस के असरात जो है ना वो आमदनी में इजाफे का बायस बन रहे हैं, लेकिन ख़र्चा बहुत ज़्यादा होगा तो वो आमदनी को बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं देगी, लेकिन फाइनेंशियल फ़्लो आपका बेहतर रहेगा। अगर आप जो है ना वो सिर्फ एहतियात कर लें, नए वेंचर्स की तरफ ना जाएं और अपने पुराने काम की तरफ बहुत डेडिकेटेडली ध्यान दे दें तो फिर शायद आप जो है ना अपनी ज़रूरत के मुताबिक अच्छे पैसे भी कमा सकें। फाइनेंशियल लॉसेस के इशारे नहीं हैं। काम या मेहनत के बदले में मुनासिब फ़ायदा भी मिल सकता है आपको, लेकिन बचत के लिहाज से बहरहाल ये महीना काफ़ी कमज़ोर है। शुरू के दिनों में ज़्यादा खर्च हो सकता है, लेकिन 16 नवंबर से पहले पहले खर्चा ज़्यादा होगा। 16 नवंबर के बाद जो है वो निस्बतन ये जो आपके अखराजात हैं वो बेहतर हो जाएंगे और आखिरी दिनों में ख़ास तौर पे सेविंग्स की तरफ तवज्जो दें। महीने का आखिरी हिस्सा काफ़ी बेहतर हो सकता है,
نئی بچت جو ہے وہ بھی کر لیں، اور ہو سکتا ہے کہ آئندہ مہینے میں کوئی نئی سرمایہ کاری ہو سکے۔ لو میرجز، پرسنل ریلیشنز کی بات کر لیں تو مہینہ پازیٹیو لیکن جذباتیت سے بھرا ہوا ہو سکتا ہے، شک شبہ ہو سکتا ہے، رشتوں میں جذباتیت ہو سکتی ہے، اور بعض اوقات رشتوں میں جذباتیت کی وجہ سے کوئی اتار چڑھاؤ بھی ہو سکتا ہے۔ بہرحال معمولی بحث یا ضد سے حالات کشیدہ ہو سکتے ہیں، اس سے ذرا احتیاط کرنی پڑے گی۔ ایسی صورت میں اگر آپ لو میرجز پلان کریں نا تو اس میں رکاوٹ آ سکتی ہے۔ شادی شدہ افراد کے لیے بھی وقت جو ہے وہ بہتر ہے۔ پرانے اختلافات ختم بھی ہو سکتے ہیں، اور وہ اگر کوئی آپ کا کوئی ایسا معاملہ کھلا یا طلاق کا عدالتوں میں، تو وہ بہتر ہو سکتا ہے۔ بہرحال محبت اور ازدواجی زندگی کے حوالے سے یہ مہینہ نسبتاً بہتر رہے گا۔ چھوٹی موٹی باتیں اگنور کر دیں، غصہ نہ کریں، شک شبے کی وجہ سے اپنے رشتوں کے اوپر بے جا دباؤ مت بڑھائیں، تو آپ کا مہینہ کافی بہتر رہ سکتا ہے۔ فیملی اور فرینڈز کی بات کر لیں تو یہ بھی ایوریج جو ہے وہ چیزیں ہو سکتی ہیں۔ مہینے کے شروع میں کچھ تناؤ یا اختلافات کے اشارے موجود ہیں، اور 16 نومبر کے تک تو یہ ایسا ہی رہے گا۔ 16 نومبر کے بعد جو ہے وہ چیزیں تھوڑی سی مزید ڈاؤن جا سکتی ہیں، یعنی پورے مہینے میں تھوڑا احتیاط کرنی پڑے گی۔ غلط فہمیاں اور بحث مباحثے سے بچنا پڑے گا، اور ایسی صورت میں بڑوں کی طرف سے کوئی نصیحتیں بھی سنی جو ہے ہو سکتی ہیں، کوئی جو ہے وہ تنقید بھی ہو سکتی ہے۔ ایسی صورت میں بڑوں کی رائے کو سنیں اور ان کے جو ہے نا دیے گئے مشورے کے مطابق اپنے آپ کو سیٹ کریں۔ 2 نومبر سے 26 نومبر تک وینس بہرحال پازیٹیو رہے گا، اور اس کے معاملات بہتر ہونے کی وجہ سے چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی۔ 16 نومبر کے بعد گھر میں جو ہے وہ سکون بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے، مسائل حل ہونے شروع ہو جائیں گے۔ اور ہاں، اس وقت جو ہے نا خاص طور پہ 16 نومبر کے بعد گھر میں کوئی نئی چیزیں لانا، گھر کی آرائش و زیبائش، گھر کی کوئی جو ہے نا وہ کوئی اشیاء یا گھر میں کوئی مرمت وغیرہ وہ آپ کو فائدہ دے سکتی ہے۔ ہیلتھ کی بات کر لیں تو ہیلتھ کے حوالے سے ایوریج جو ہے نا، ایوریج سے کچھ بہتر معاملات ہو سکتے ہیں۔ صحت کے اگر پہلے سے کوئی مسائل ہیں تو وہ الجھ سکتے ہیں، لیکن اگر کوئی پہلے سے مسئلہ نہیں ہے تو نئی بیماری یا نئی چیزیں تو ہوتی ہوئی اتنی نظر نہیں آ رہی۔ ہاں، اس وقت اگر کوئی پرابلم ہو سکتی ہے تو وہ آپ کو جو ہے وہ معدے کے حوالے سے ہو سکتی ہے، اس میں احتیاط کیجیے گا، کیونکہ اس وقت جو ہے نا وہ خاص طور پہ سٹمک، گٹ کیئر اور سائنس، یعنی لنگز اور سائنس، اس کے اوپر جو ہے نا وہ آپ کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ مارس کا اثر بہت زیادہ معدے پہ پڑ رہا ہے، ایسی صورت میں انگزائٹی، ہارٹ برن، سینسٹیویٹی یا کانسٹیپیشن جیسی چیزیں ہو سکتی ہیں، لیکن یہ ساری بیماریاں ہلکی پھلکی نوعیت کی ہوں گی، کوئی بڑی نوعیت کی بیماری ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ پانی جتنا زیادہ پی سکتے ہیں پئیں، نیند پوری کریں، بس غفلت نہ کریں، تو حالات کافی اچھے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اوورآل صرف اگر آپ خود کوتاہی نہیں کریں گے تو ہیلتھ بہتر رہے گی، نئی بیماری نہیں بنے گی، پرانی بیماریوں کے بارے میں احتیاط کر لیجیے۔ لکی نمبرز کا ذکر کریں تو اس مہینے میں لکی نمبر 5 ہے۔ جیم سٹون اس مہینے میں پرل سب سے زیادہ سپورٹیو ہے۔ صدقات میں اس مہینے میں خاص طور کے اوپر میرون کلر کا کپڑا یا پھر چاول کا صدقہ بہت زیادہ سپورٹیو ہے۔ لکی ڈے کا ذکر کر لیں تو پیر کا دن ان کے لیے بہت زیادہ لکی ہے، اور لکی کلر کی بات کر لیں تو خاص طور پہ ٹرکوئز یا لائٹ بلو شیڈ جو ہے وہ انتہائی پاورفل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ سورت آف دا منتھ کی بات کر لیں تو سورہ قریش کی تلاوت ان کے لیے بے انتہا برکت اور اللہ کی کرم نوازی کا باعث بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اور ناظرین، جو چیز سب سے زیادہ باعث رحمت ہے، باعث برکت ہے، وہ ہے سرکار ختمی مرتبت سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا۔ سرور انبیاء اور آل پاک کی بارگاہ میں جتنی محبت، عقیدت، پیار اور خلوص کے ساتھ درود پاک کا نذرانہ پیش کر سکتے ہیں وہ ضرور پیش کریں، اور جتنا آپ درود پڑھیں گے اتنی ہی جلدی آپ کے یہ ساری چیزیں بہت بہتر ہو جائیں گی اور آپ اللہ کے قریب ہو جائیں گے۔ اور اگر اللہ کے قریب ہونے میں 1 سیکنڈ کے 1000ویں حصے کے لیے بھی آپ جو ہے وہ کامیاب ہو گئے تو آپ کے مسائل ٹھیک ہو جائیں گے۔ ناظرین، پہلے بھی عرض کی کہ اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو لازمی پش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں تاکہ ویڈیوز آپ تک جو ہے وہ پہنچتی رہیں۔ اور اس کے علاوہ جو ہے وہ ہماری دعائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، سے سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔